बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला ने कुरान में लिबास को इंसान की ज़ेब ज़ीनत कहा है और ईमान वालों को अल्लाह ताला ने शर्म व हया और पर्दे का हुक्म दिया है। उस औरत को जिसकी कोई इज्जत नहीं थी, जिसको जिंदा दरगोर कर दिया जाता था, जिसका घर में पैदा होना मायूब समझा जाता था, जिसको पांव की जूती समझा जाता था, उस औरत को दीन इस्लाम ने वो मकाम दिया कि बेटी को रहमत कहा, माँ के कदमों तले जन्नत बतलाई और उनको वारिस बनाया। आज वही मुसलमान औरत गैर मुस्लिमों के बहकावे में आ रही है। जिसको औरत का हया खटक रहा है, वो चाहता है मुसलमान औरत से कि पर्दे को खत्म करवा दे ताकि उसकी जिंदगी से हया निकल जाए। याद रहे कि हया हमारे ईमान का हिस्सा है, हिस्सा ही नहीं बल्कि हया को निस्फ ईमान कहा है। इसलिए हमारी बहनों से गुजारिश है कि खुदारा गैर मुस्लिमों के दिए हुए नारे मेरा जिस्म मेरी मर्जी से अपने आप को कोसों दूर रखें। हमारा ईमान हमसे तकाजा करता है कि अल्लाह के अहकाम को अपने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक पूरा करें और गैर मुस्लिमों को मुंह तोड़ जवाब दें। जो भाई या बहनें इस जुमले की हिमायत करते हैं, उनके लिए एक वाकया पेश है जो उनकी इबरत के लिए काफी है। इस वाक़े को सुनने के लिए आपसे इल्तिमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। हमारे प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, या बनी आदम कद अंजलना अलैकुम लिबासा युवारी सौआतिकुम वरीशा। ऐ औलाद आदम, हमने तुम्हारे लिए लिबास पैदा किया जो तुम्हारे सतर को छुपाता है और मौजिब जीनत भी है। दोस्तों, इस आयत में अल्लाह ताला ने तमाम औलाद आदम को खिताब फरमाया कि तुम्हारा लिबास कुदरत की एक बेश कीमत नेमत है, इसकी कदर करो। सिर्फ अहले इस्लाम को यानी दीन समावी और कानून इलाही के मानने वालों को खास नहीं किया, बल्कि पूरी इंसानियत को शामिल फरमाया। इस बात की तरफ इशारा करने के लिए कि लिबास और सतरपोशी इंसान की फितरी ख्वाहिश और जरूरत है। मजीद आयत करीमा में इस तरफ भी इशारा मौजूद है कि हमने तुम्हारी सलाह व फलाह के लिए ऐसा लिबास उतारा है जिससे तुम अपने काबिल शर्म आज़ा छुपा सको। और सतरपोशी के अलावा लिबास से एक फायदा और हासिल होता है कि इंसान अपनी हैयत और हालत को महज़िब व शाइस्ता बनाने के लिए लिबास से जीनत व जमाल हासिल कर सकता है। बस दुनिया की हर मुहज़्ज़िब और बाशऊर कौम सतरपोशी और लिबास को लाजिम करार देती है और लिबास के बगैर सतर खोल कर रहना पसंद नहीं करती। अतराफ आलम में शायद कोई इंसानी आबादी और बस्ती ऐसी हो जो इंसानी फितरी कानून और ज़ाब्ताए हयात इंसानी से इन्हिराफ करती हो। अलबत्ता जंगली और वहशी कौमों के बारे में जरूर सुना है कि जो इंसानियत से आरी होती हैं और उनका बूदो बाश और रहन सहन बिल्कुल जानवरों जैसा होता है। वो लिबास किया किसी भी तहजीब, अमल और कानून इंसानियत से वाकिफ नहीं होते, लिहाजा उनसे बहस ही नहीं। बात तो शऊर और खिरदमंद मुआशरों की चल रही है। वो सब इस फितरी ख्वाहिश और जरूरत का पास व लिहाज रखते हैं और हर मुहज़्ज़िब मुआशरा और माहौल मर्दों की बनिस्बत औरतों की सतरपोशी पर ज्यादा तवज्जो मरकूज करता है। लेकिन आज तहजीब व तमद्दुन और तरक्की और शाइस्तगी का मफहूम बदल कर दज्जाली कौमें और शैतानी ज़ुर्रियत फितरत से बगावत कर रही हैं। और याद रहे कि दज्जाली नारा सामने आया है कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी। ये भी एक बड़ा दज्जाली फितना है जो कि औरत को आज़ादी के नाम पर बरहना करना चाहता है। हालांकि अल्लाह ताला फरमा रहा है कि तुम्हारा लिबास तुम्हारी जीनत है और बीवी के लिए शौहर को लिबास कहा गया और शौहर के लिए बीवी को लिबास कहा गया ताकि वो एक दूसरे की पर्दा पोशी करें। दोस्तों, कुरान में कहा गया कि हमने तुम पर लिबास नाजिल किया है। इसके मिन जुमला मतालिब में से एक ये है कि लिबास तैयार करने के वसाइल और असबाब अल्लाह ताला ने मुहैया फरमाए हैं।
اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر شرم و حیا کا ایسا فطری جذبہ رکھ دیا ہے جو از خود لباس کا تقاضا کرتا ہے۔ گویا لباس پہننا اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کی فطرت میں رکھ دیا ہے، جس کے بغیر انسان نہیں، محض حیوان بن کر رہ جاتا ہے۔ لباس کا اولین مقصد جسم کے قابل شرم حصوں کو چھپانا ہے، لیکن اسی لباس کو عمدہ اور باذوق طریقے سے استعمال کر کے زیب و زینت اور حسن و جمال حاصل کرنا بھی مطلوب ہے۔ لباس اللہ کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے جس کا ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے۔ قرآن کی نظر میں لباس صرف ایک اخلاقی اور فطری ضرورت نہیں بلکہ شرعی تقاضا بھی ہے۔ دوستو، یہاں تو بات تھی لباس کی جو کہ ہم سب کے لیے عام ہے، لیکن جب بات آتی ہے ایمان والوں کی تو ان کے نہ صرف لباس ہے بلکہ ان کے لیے تو حجاب کا بھی حکم ہے۔ یاد رہے کہ پردے کی اسلام میں خصوصی اہمیت بیان کی گئی ہے اور مرد و زن کو ستر پوشی کے ساتھ شرم و حیا کو بھی مقدم رکھنے کا حکم دیا گیا ہے۔ جیسا کہ ایک حدیث میں آتا ہے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پردے والی کنواری لڑکیوں سے بھی زیادہ باحیا تھے۔ جب کوئی بات ایسی دیکھتے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ناگوار گزرتی تو ہم لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے معلوم ہو جاتا۔ بروایت صحیح بخاری جلد سویم حدیث نمبر 1055۔ دوستو، چونکہ اسلام دین فطرت ہے، اللہ تعالیٰ اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات اور احکامات پر عمل پیرا ہونا ہی دین اسلام ہے، جو مومنین اور مومنات کو حجاب یعنی پردے کے حوالے سے سختی کے ساتھ عملی جامہ پہنانے کا حکم دیتا ہے۔ قرآن پاک میں حق تعالیٰ فرماتا ہے کہ مسلمان عورتوں سے کہو کہ وہ بھی اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی عصمت میں فرق نہ آنے دیں اور اپنی زینت کو ظاہر نہ کریں سوائے اس کے جو ظاہر ہے، اور اپنے گریبانوں پر اپنی اوڑھنیاں ڈالے رکھیں اور اپنی آرائش کو کسی کے سامنے ظاہر نہ کریں سوائے اپنے خاوندوں کے یا اپنے والد یا اپنے خسر یا اپنے بہن بھائیوں اور بچوں کے۔ خواتین کو مستورات بھی کہا جاتا ہے، اور مستورات کا مطلب ہے چھپا ہوا۔ عورت کے پردے کے حوالے سے ایک حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورت پردے میں رہنے کی چیز ہے، کیونکہ جب وہ باہر نکلتی ہے تو شیطان اسے بہکانے کے لیے موقع تلاش کرتا ہے۔ بروایت جامع ترمذی۔ ان قرآن و حدیث کی تعلیمات کو سننے کے بعد ہماری بہنیں خود سوچ لیں کہ ہماری مرضی کیسے ہو سکتی ہے۔ ہم تو پابند ہیں اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تعلیمات کے۔ آئیے اپنی بہنوں کو یہ عبرتناک واقعہ بھی سنائے دیتے ہیں کہ جب اللہ کے احکام کی پابندی نہ ہوگی تو انجام کیا ہو سکتا ہے۔ یہ ہماری ایک بہن نے اپنی آنکھوں دیکھا حال بیان کیا ہے۔ کہتی ہیں کہ میں اسپتال کے دروازے سے باہر نکل رہی تھی کہ اچانک ایک ٹیکسی آ کر رکی، جس میں سے ایک پولیس والا باہر نکلا اور مجھ سے سوال کیا، کیا بہن آپ اس عورت کو اندر تک پہنچانے میں میری مدد کریں گی، جو کہ ٹیکسی کی سیٹ پر پڑی ہوئی تھی۔ اس کی حالت یہ تھی کہ اس کے کپڑے پھٹ چکے تھے، اس کے بدن پر زخم اور خون تھا۔ یقیناً اس ایکسیڈنٹ کی وجہ سے وہ فوت ہو چکی تھی۔ کپڑے پھٹنے کی وجہ سے اس کا جسم کھل رہا تھا۔ جب میں نے اس کی حالت دیکھی تو سب سے پہلے میں نے اس کے جسم کو ڈھانپنے کی کوشش کی اور اس پر کپڑے وغیرہ ڈالے، اور اس کے بعد انہی مردوں کی مدد سے میں نے اس کو اسٹریچر پر ڈالا اور اس کو اندر ایمرجنسی میں پہنچا دیا۔ پولیس والوں نے بتایا کہ یہ عورت سڑک پر پڑی تھی جس کو ہم اٹھا کر لائے ہیں۔ یہاں پر ہماری بہنیں سوچ لیں کہ اسلام عورت کو اکیلے گھر سے باہر نکلنے کی اجازت کیوں نہیں دیتا کہ کہیں اس کا انجام ایسا نہ ہو۔ اسی لیے کہا ہے کہ اپنے محرم کے ساتھ گھر سے نکلو۔ اسلام ہر موڑ پر عورت کو تحفظ دیتا ہے۔ اسی لیے ہماری بہنوں سے گزارش ہے کہ یہ نعرہ لگانے سے پہلے مغرب کی عورت سے اس کا حال ایک بار ضرور پوچھ لیں، کیونکہ آپ تو اپنے بچوں کو ان کے باپ کے بارے میں بتا سکتی ہیں، لیکن مغرب کے بچوں کو یہ بھی نہیں معلوم ہوتا کہ ان کا باپ کون ہے۔ خدارا دجالی فتنوں سے اپنے آپ کو دور رکھیں اور اپنی زندگی کو قرآن و حدیث کے مطابق بسر کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں
कि आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियोस को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में जरूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुंचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। आमीन।